ہم بہت خوش ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کورٹ نے بالکل صحیح موقف اپنایا ہے، اسٹینڈ اپنایا ہے. ایسے لوگوں کے خلاف کارروائی بھی ہونی چاہیے جن لوگوں کی دنیا کو لوٹ دیا گیا ہے، برباد کر دیا گیا ہے. برباد کرنے والوں سے اس پیسے کو وصول کیا جانا چاہیے. یہ موقف اگر سپریم کورٹ کا ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ بہت صحیح موقف ہے. देश में बुलडोजर एक्शन काफी विवादों में रहा है. अब इस मामले पर सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई करते हुए बुलडोजर एक्शन पर रोक लगा दी है. सुप्रीम कोर्ट ने साफ शब्दों में कहा कि महज आरोप के आधार पर किसी का घर नहीं गिरा सकते. बुलडोजर एक्शन पर जस्टिस B.R. गवई और जस्टिस KV विश्वनाथन की बेंच ने अपना फैसला सुनाया. सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि किसी का घर उसकी उम्मीद होती है. जस्टिस B.R. गवई ने कहा कि हर किसी का सपना होता है कि उसका आश्रय कभी न छीने और हर घर का सपना होता है कि उसके पास आश्रय हो. कोर्ट ने कहा कि कानून का शासन लोकतांत्रिक सरकार की नींव है. ये मुद्दा आपराधिक न्याय प्रणाली में निष्पक्षता से संबंधित है, जो ये सुनिश्चित करता है कि कानूनी प्रक्रिया में अभियुक्तों के अपराध का पहले से आकलन नहीं किया जाना चाहिए कि वो अपराधी है. पहले जानते हैं कि कोर्ट ने इस मामले में और क्या कुछ कहा. फिर आपको इस मामले पर मुस्लिम धर्मगुरुओं की प्रतिक्रिया भी सुनवाएंगे. ये मामला 2022 से कोर्ट में था कि इलीगल तरीके से अथॉरिटीज़ बुलडोज़र का इस्तेमाल करके लोगों के घरों को गिरा देती हैं. कई बार उसमें सुनवाई हुई और कुछ ऑर्डर्स भी पास हुए. आज उस पर फाइनल जजमेंट आया और फाइनल जजमेंट में कोर्ट ने ये कहा है कि ये घर का जो मामला है, घर तोड़ने का मामला बहुत ही सीरियस इशू है. किसी इंसान का घर जो होता है वो एक सिर्फ एक्यूज्ड का घर नहीं होता, वो पूरी फैमिली का घर होता है और पूरी फैमिली के एस्पिरेशंस एंड होप उस घर से जुड़े होते हैं, उसके फ्यूचर उससे जुड़े होते हैं. तो इस तरह से अगर अथॉरिटीज़ घर को तोड़ती है तो बिल्कुल गलत है और इल्लीगल है. एक बात ये कही. दूसरी बात ये कही कि अगर घर किसी ने गलत तरीके से बनाया है तो उसको देखना पड़ेगा अलग अलग एंगल से. उसमें एक बात तो ये होगी कि क्या वो पूरा घर इल्लीगल है या उसका कुछ पोर्शन इल्लीगल है या फिर उसको कंपाउंडिंग किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है. ये सब देखने के बाद उस पर एक अप्रोप्रिएट ऑर्डर पास किया जाएगा, फिर वो कलेक्टर को भेजा जाएगा. कलेक्टर उसमें वो एक नोडल ऑफिसर अपॉइंट करेगा, फिर उस नोडल ऑफिसर के सामने उसकी सुनवाई होगी और सुनवाई होने के बाद जब फाइनल फैसला आएगा उसको वेबसाइट पोर्टल पे अपलोड किया जाएगा और उस फाइनल फैसले के बाद 15 दिन का वक्त दिया जाएगा जिस इंसान का घर तोड़ना है. और उसके साथ साथ एक बात और कही कोर्ट ने कि देखिए ये मामले को पिक एंड चूज बेसिस पे नहीं होगा. उसको देखना पड़ेगा कि सिर्फ ये एक ही इंसान का घर है जो इल्लीगल था या और लोगों का उस मोहल्ले में जो घर है वो इल्लीगल है. तो इन सब कंसिडरेशन को देखने के बाद ऑर्डर पास किया जाएगा, 15 दिन का वक्त दिया जाएगा ताकि वो अगर फाइनली उसको तोड़ना ही है तो वो अपील कर सके या घर को खाली कर सके. और इन सब प्रोसीजर को अगर किसी ने ऑफिसर ने वायलेट किया है तो उसकी अकाउंटेबिलिटी तय होगी. हो सकता है उसको पर्सनली हर्जाना देना पड़े और घर को रीबिल्ड करने में उस पैसे का की रिकवरी उसके पर्सनल पॉकेट से किया जाए. तो ये एक बड़ा गाइडलाइन है. ये ऐसा लगता है कि इस जजमेंट के बाद अब इंस्टीट्यूशनल अकाउंटेबिलिटी आएगी और ऑफिसर्स इसको फॉलो करेंगे. इंक्रोचमेंट को लेकर क्या है, यही गाइडलाइन लगेगी या उसको उसी तरह से छोड़ा है जैसे पहले था? देखिए, इंक्रोचमेंट अलग अलग तरह के होते हैं, लेकिन इसमें कुछ इंक्रोचमेंट्स पे एक्सेप्शन है, जैसे वाटर बॉडीज, रेलवे ट्रैक वगैरह, रोड वगैरह पे. तो उस पर ये डिटेल्ड गाइडलाइन उस स्पिरिट में लागू नहीं होगी, लेकिन उस जजमेंट को देखने के बाद फाइनल इस पे बताया जा सकता है कि उस एक्सेप्शन को किस हद तक अथॉरिटीज फ्री होंगे अपने पावर को एक्सरसाइज करने के लिए. वहीं बुलडोजर एक्शन को लेकर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मुस्लिम धर्मगुरुओं ने खुशी जताते हुए कहा कि इससे बेसहारा और गरीबों को इंसाफ मिलेगा. हम तो ये समझते हैं और हम गए भी थे इसी बुनियाद पर कि किसी शख्स के मकान को गिरा देना जो उसकी सारी जिंदगी की कमाई की चीज थी, ये कानून के खिलाफ है. और जो कुछ किया जा रहा है वो गरीब लोगों की
کمائی اور ان کی زندگی کی پوری محنت کے وہ گویا کہ ایک مرتبہ ایک دن میں 1 گھنٹے کے اندر بلڈوزر چلا کر کے مسمار کر دینا ہے۔ پھر یہی نہیں بلکہ جو کیس ہوئے تھے اس کے اندر ایسا بھی ہے کہ کرائے کے مکان میں آدمی رہتا ہے، اس مکان کو بلڈوزر سے گرا دیا گیا۔ آدمی اس کے اندر ماں بھی ہے، باپ بھی ہے، بھائی بہن بھی ہے، بچے بھی ہیں، بیوی بھی ہیں، اگر ایک آدمی سے کوئی غلطی ہو گئی ان سب کی دنیا کو جہنم بنا دینا، بے سہارا بنا دینا، یہ بلڈوزر کے نتائج تھے۔ اسی بنیاد کے اوپر جمعیت علماء جس طرح مصیبت زدہ لوگوں کے لیے سہارا بنتی چلی آئی ہے اللہ کی قدرت سے، اسی طرح ہم نے اس سلسلے کے اندر آگے بڑھ کر بہتر سے بہتر وکیل کیے تھے۔ اعلیٰ درجے کے سپریم کورٹ کے وکیل تھے جن کو ہم سامنے لے کر کے آئے تھے۔ ہمیں اپنے اللہ کے قدرت اور اس کی عنایت کے اوپر بہت زیادہ فخر ہے، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ خدا کرے کورٹ سے اسی طریقے پر غریبوں کی مدد ملتی رہے جس طرح آج ملی ہے۔ ہم بہت خوش ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کورٹ نے بالکل صحیح موقف اپنایا ہے، اسٹینڈ اپنایا ہے۔ ایسے لوگوں کے خلاف کارروائی بھی ہونی چاہیے جن لوگوں کی دنیا کو لوٹ لیا گیا ہے، برباد کر دیا گیا ہے۔ برباد کرنے والوں سے اس پیسے کو وصول کیا جانا چاہیے۔ یہ موقف اگر سپریم کورٹ کا ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ بہت صحیح موقف ہے، اور یہ ہمارا خیال یہ ہے کہ ہم مبارکباد دیتے ہیں اب ان ججوں کو جنہوں نے لوگوں کے دل کی آہٹ کو سنا ہے، پریشانیوں کو اپنی پریشانی سمجھی ہے اور دستور کے مطابق صحیح فیصلہ کیا ہے۔ خدا کرے ہمارے ملک کے اندر امن و امان اور اسی طرح غریبوں کو صحیح حق دینے کے فیصلے ہوتے رہیں اور ملک کے اندر امن و امان قائم رہے۔ حضرت، سرکاروں کو، جن سرکاروں نے بلڈوزر ایکشن کیا ہے اور لوگوں کے گھروں کو توڑا ہے، وہ اب ان لوگوں کو، ان سرکاروں کو سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ معاوضہ دیا جائے گا۔ یقیناً ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دینا چاہیے، یہ بہت بڑا فیصلہ ہے۔ ہم تو اس فیصلے کے لیے بہت زمانے سے کوشش کر رہے ہیں۔ جن لوگوں کو ہم نے جیلوں سے چھڑوایا ہے 18 سال کے بعد، ابھی 3 دن کے بعد آئے ہیں، ان کی زندگی برباد ہو گئی ہے صرف اس بنیاد کے اوپر کہ ان کو باعزت بری کیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان سے کوئی قصور نہیں تھا، اس کے باوجود ان کی زندگی کو برباد کر دیا۔ ہم کہتے ہیں، ہم سپریم کورٹ تک گئے ہیں کہ اس کا معاوضہ دلوائیے، ان کی زندگی خراب ہوئی ہے، ہماری اس بات کو سنا نہیں گیا۔ آج اس بات کے بعد ہم جائیں گے، پھر سپریم کورٹ جائیں گے اور ہم کہیں گے کہ ان کی زندگی برباد ہوئی ہے، اس کا معاوضہ کون دے گا؟ سپریم کورٹ کا یہ موقف بالکل صحیح ہے کہ غیر قانونی طریقے کے اوپر اگر کسی کو اس طریقے پر برباد کیا ہے تو برباد کرنے والوں سے اس کا معاوضہ لینا چاہیے۔ कोर्ट ने कहा कि कानून की प्रक्रिया का पालन जरूरी है, सत्ता का दुरुपयोग बर्दाश्त नहीं होगा, अधिकारी अदालत की तरह काम नहीं कर सकते, प्रशासन जज नहीं हो सकता, किसी की छत छीन लेना अधिकारों का हनन है।